कि जो रमजान में एक सजदा करे तो उसको हर सजदे के बदले जन्नत में एक महल अता किया जाएगा। जरा गौर करें कि हम कितने सजदे करते हैं तरावी में? 20 रकतें 40 सजदे, 17 रकतें इशा की मिला लें तो मजीद 34 सजदे, 74 हो गए। मगरिब भी रात में नमाज आती है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि बरकातहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र एहसान खैरियत से हूँ। और इंशाअल्लाह जिस वीडियो पर रिएक्शन देने आ रहे हैं मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी साहब की ये वीडियो है दोस्तों, और बड़ा इंपॉर्टेंट बयान है, बड़ा बेहतरीन बयान है रमज़ान के ताल्लुक़ से। और इनका चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा, आप लोग इनका चैनल सब्सक्राइब करिएगा और मेरी वीडियो को एंड तक देखिएगा। दोस्तों रमज़ान शरीफ बस आने ही वाले हैं कुछ दिनों में। बड़ा रहमतों वाला महीना है, बड़ा बरकतों वाला महीना है। इस महीने में जितनी फजीलतें हैं वो किसी महीने में अल्लाह ताला ने नहीं उतारी हैं। बेपनाह बरकतें हैं, बेपनाह रहमतें हैं। समझ लीजिए कि एक सजदा करेंगे आप, मतलब अगर आपने 2 रकात नफिल नमाज़ पढ़ी आपने तो फ़र्ज़ के बराबर सवाब मिलेगा। और 2 रकात फ़र्ज़ अगर नमाज़ पढ़ी, मान लीजिए फजर की 2 रकात फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ी आपने तो 70 गुना ज़्यादा सवाब मिलेगा उसका। तो आम दिनों में 2 रकात पढ़ेंगे फ़र्ज़ तो फ़र्ज़ का सवाब मिलेगा, नफिल पढ़ेंगे तो नफिल बोनस से सुन्नत है, समझ लीजिए उसका 2 ही का मिलेगा। लेकिन रमज़ान में कितने बढ़ जाएंगे आपको कुछ जोड़ने का अंदाज़ा भी नहीं होगा। तो आइए इस वीडियो में हम ये जानते हैं कि एक सजदे में अल्लाह ताला जन्नत में हमें क्या महल देगा, किस तरह का देगा एक सजदे पे। और पूरे दिन में कितने सजदे हम लोग करेंगे रमज़ान शरीफ में, क्योंकि तरावी का मामला भी रमज़ान में आ जाता है। तो कितने सजदे होंगे, तो कितने हमको घर मिलेंगे, महल मिलेंगे, अल्लाह ताला हमको जन्नत में देगा। आइए ये पूरी हकीकत सच्चाई जानते हैं इस वीडियो के ज़रिए से। दोस्तों वीडियो बड़ा अच्छा है, इसको एंड तक ज़रूर देखिएगा। और ये पहला पार्ट है, ये मैं इंशाल्लाह 2 पार्ट में इस वीडियो को बनाऊंगा क्योंकि वीडियो थोड़ी लंबी है। तो आप लोग एंड तक ज़रूर देखिएगा और जितना हो सके वीडियो को शेयर करिएगा। तो आइए पहले हम लोग ये फर्स्ट पार्ट मौलाना अब्दुल हबीब अत्तारी साहब का बयान सुनते हैं रमज़ान के ताल्लुक़ से, फिर उसके बाद इंशाल्लाह बात करेंगे। कि जो रमजान में एक सजदा करे तो उसको हर सजदे के बदले जन्नत में एक महल अता किया जाएगा। जरा गौर करें कि हम कितने सजदे करते हैं तरावी में? 20 रकतें 40 सजदे, 17 रकतें इशा की मिला लें तो मजीद 34 सजदे, 74 हो गए। मगरिब भी रात में नमाज आती है तो जो मगरिब के 3 फ़र्ज़, 2 सुन्नत, 2 नफल अवाबीन भी अल्लाह तौफीक दे पढ़ ले तो ये कितने हो गए? 18 सजदे। सुभान अल्लाह, अदद कितना प्यारा बना कि जो मगरिब पूरी पढ़े, इशा पूरी पढ़े तो एक रात में 92 सजदे करता है। 92 का अदद भी सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम के मुबारक नाम का अदद है। उससे इंशाअल्लाह 92 घर रोजाना और जन्नत में वो कमा रहा। और सिर्फ जन्नत के महल नहीं, आका फरमाते हैं हर सजदे पर 1000 नेकियां भी मिलेंगी। 92,000 नेकियां हो गई। फिर फरमाया हर सजदे पर जन्नत में एक दरख्त भी लगा दिया जाएगा। अब किसी को ये कहें यार रमजान में 20 रकतें तरावी की पाबंदी से पढ़ो, जैसे ही महीना खत्म होगा तो मैं डिफेंस में एक बंगला दे दिया जाएगा। बंदा कहे यार सिर्फ तरावी से बंगला मिलेगा तो ताज्जुद भी पढ़ लेता हूँ, साथ की प्लॉट भी दे दें। मिले तो हम सब करने के लिए तैयार हैं। नबी के वादों पर यकीन रखो ना, हर सजदे पर आपको जन्नत में एक महल मिल रहा है। तो क्यों 8 तरावी पढ़ के कोई चला जाता है, कोई 12 तरावी पढ़ के चला जाता है, कोई तरावी ही नहीं पढ़ रहा है। ना करें ऐसा। देखिए रमजान की ये रातें घूमने फिरने खाने पीने के लिए नहीं है, ये इबादतों के लिए हैं। ये अल्लाह को राजी करने का महीना है। इस महीने में हासिल कर लो जो हासिल करना है। नबी ये पाक की हदीस से समझो रमजान क्या है। मेरे आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अगर इस उम्मत को मालूम होता कि रमजान क्या है तो ये तमन्ना करते कि सारा साल ही रमजान हो। आप देखिए कुछ लोगों का सीजन आता है, बहुत सारे यहाँ कारोबारी लोग बैठे हैं, हर कारोबार का एक सीजन आता है। आजकल आपको दर्जी बड़े बिजी मिलेंगे, खास तौर पे आखिरी अशरे में। अच्छा अब उनको कहें चलो यार कहीं घूमने फिरने चलते हैं कि नहीं भाई रमजान का सीजन लगा हुआ है, ईद के बाद जिधर बोलोगे चलेंगे। बकरीद के दिनों में किसी कसाई को घुमा फिरा के दिखा दो, नहीं भाई ये तो दिन आए, पूरा साल इंतजार था बकरीद में। हर आइटम का आता है ना सीजन। मिसाल के तौर पर गर्मियां आती है तो कूलर वाले, एसी वाले बिजी हो जाते हैं, सर्दियां आती है तो ब्लैंकेट वाले, गीजर वाले। हर कारोबारी का एक सीजन होता है। वो सीजन में क्या कहता है अपने दोस्तों को, यार सीजन के दिन है। घर वालों को भी कहता है, कोई मुझसे एक्स्ट्रा काम मत कहना। दोस्तों को कहता है भाई मैं टाइम नहीं दे सकूंगा, बस ये 10, 15, 20 दिन महीना सीजन का गुजार लो, फिर इंशाल्लाह जो बोलोगे करेंगे। तो रमजान में हम नहीं कह सकते अपने दोस्तों को यार ये महीना थोड़ा सा इबादत करने दो, हैं ये महीना में सजदे कर लूं, ये महीना में तिलावत कर लूं। बल्कि रमजान में ऐसा लगता है दोस्ती यारी ज्यादा जाग जाती है। वो भी दोस्त बन जाता है जो सारा साल नजर नहीं आ रहा होता। वो भी क्रिकेट खेलता है जो पूरा साल क्रिकेट नहीं खेलता। और रमजान के क्रिकेट खेलने के लिए आया, रमजान टूर्नामेंट मादअल्लाह जरी देखे लोग। अच्छा फिर एक तो क्रिकेट, दूसरा खाना पीना है। हालांकि भूखा रहने का महीना आया है, लेकिन हम क्या कर रहे हैं, ऑल यू कैन ईट, सहरी ऑफर, इफ्तार ऑफर। अच्छा दोस्त भी एक दूसरे से मिलकर एक ही सवाल कर रहे होते हैं, और सुनाओ आज सहरी किधर करनी है, आज इफ्तार पे किधर चलना है। तो भाई ये पूछो ना आज तिलावत किधर करनी है, आज जिक्र किधर करना है, आज महफिल में कहां जाना है, आज तहज्जुद किधर पढ़नी है। ये बातें नहीं हो रही हमारी। सोचिए रमजान क्या है खुदा के वास्ते।
روزانہ ساری سال جو ہے نا میں اور آپ ایک دعا کرتے ہیں، یا اللہ میری دعا سن لے، میری مغفرت فرما دے، میرے گناہ معاف کر دے، میری مشکل آسان کر دے. ہم کرتے ہیں نا دعا. آپ کو پتہ ہے حدیثوں میں یہ مضمون ملتا ہے کہ رمضان کی راتوں میں آسمان سے آواز لگائی جاتی ہے کوئی مانگنے والا کہ اس کی مراد پوری کر دی جائے، ہے کوئی مغفرت کا سوالی کہ اس کا سوال پورا کیا جائے، ہے کوئی توبہ کرنے والا کہ اس کی توبہ قبول کی جائے. ادھر سے آفر ہے اور ہم غفلت میں یہ راتیں گزار رہے ہیں. تھوڑے دنوں پہلے سوچ رہے تھے چاند دکھے گا، رمضان آئے گا، ہم عبادت کریں گے. ابھی تو سوچ ہی رہے ہیں. پلیز دیکھو پچھلے رمضان میں کئی لوگ ہمارے ساتھ تھے جو اس بار نہیں ہیں. کیا پتہ اگلے رمضان میں ہم نہ ہوں. اس رمضان کو اپنی زندگی کا آخری رمضان سمجھنا اور اس کو اللہ کی یاد میں گزارے. وہ روایت یاد رکھیے گا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ایک دعا پر آمین فرمائی تھی. جبریل امین نے کیا دعا کی تھی کہ یا اللہ جو رمضان پائے اور اپنی مغفرت نہ کروا سکے اس کی ناک خاک آلود ہو، یعنی وہ ہلاک و برباد ہو جائے. نبی پاک نے آمین فرمایا تھا. دعا کون کر رہا ہے؟ فرشتوں کا سردار. آمین کون کہہ رہا ہے؟ نبیوں کا سردار. فرما رہے آمین نبیوں کے سردار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دعا تو مقبول ہے نا. پھر ہمیں تو کانشیس ہو جانا چاہیے. یا اللہ 15 دن گزر گئے، نہ تراویح ایسی پڑھ سکا، نہ روزے ایسے رکھ سکا، پتہ نہیں بخشش ہوئی کہ نہیں. مولا کروڑوں بخشے گئے ہوں گے، ان بخشے ہوئوں کا واسطہ مجھے بخش دے پلیز. میرے بچوں، میرے ینگسٹر بچے، رمضان اس لیے نہیں آیا کہ ہم کھیل کود اور کھانے پینے اور شاپنگ میں گزار دیں. قرآن شریف کے حوالے سے ہی میں ایک صورت بلکہ اس کی چند آیتیں اور وہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ سوچئے اس مہینے میں ایک ایسی رات ہے جس رات کی فضیلت بیان کرنے کے لیے پوری قرآن پاک میں ایک صورت آئی ہے اور اس صورت کا نام ہی سورہ قدر ہے. اور کیا شاندار پیغام ہے اس میں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. انا انزلناہ فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر. قرآن کا یہ شاندار اسلوب سمجھیے. یہ بہت خوبصورت اسٹائل ہے کہ قرآن میں جب کسی بات کو امپورٹنٹ ذکر کیا جاتا ہے، ایمفسائز کیا جاتا ہے، تو قرآن خود ایک سوال کرتا ہے وما ادراک ما لیلۃ القدر. تم نے کیا جانا لیلۃ القدر کیا ہے؟ آپ کو یہی اسلوب سورہ قارعہ میں بھی ملے گا. القارعۃ ما القارعہ وما ادراک ما القارعہ. تم نے کیا جانا قارعہ کیا ہے؟ اس سوال کے بعد قرآن خود ہی جواب ارشاد فرماتا ہے. لیکن اٹریکشن ہو جائے، بندہ سمجھ لے دیر از سم تھنگ اسپیشل، کوئی بڑی بات ہونے جا رہی ہے. قرآن کہتا ہے ہم نے اس کو لیلۃ القدر میں نازل کیا اور پھر فرمایا وما ادراک ما لیلۃ القدر. تم نے کیا جانا لیلۃ القدر کیا ہے؟ پھر خود قرآن جواب دے رہا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر. لیلۃ القدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے. اب ایک کوشچن دماغ میں پیدا ہو سکتا ہے کہ یہ 1000 مہینوں کی جو بات کی گئی یہ کیلکولیشن نارملی تو نہیں ہوتی ہے، کیونکہ اس کے 84 ایئرز اور 4 مہینے بنتے ہیں، 84 سال اور تقریباً 4 ماہ، 100 سال فرما دیے جاتے ہیں. ایگزیکٹلی 1000 مہینے کیوں؟ سبحان اللہ. علماء نے اس کے باقاعدہ مفسرین نے شان نزول بیان کیے. ایک بڑا پیارا شان نزول کہ فرمایا نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام ایک بار صحابہ کے درمیان بیٹھے، جلوہ فرما ہے. صحابہ کو نبی پاک نے خود ایک واقعہ سنایا کہ پچھلی قوم میں ایک بڑے بزرگ تھے، ان کا نام حضرت شمعون تھا. 1000 مہینے تک ایسے عبادت کی، دن روزے رکھے، رات نوافل پڑھے، جہاد بھی کیا اور شہید بھی ہو گئے. اتنا شاندار جب واقعہ صحابہ نے سنا تو صحابہ کرام علیہ رضوان کے دلوں پر ملال گزرا. لک ایٹ دا وے آف تھنکنگ آف صحابہ کرام. کیا انداز تھا صحابہ کرام کے سوچنے کا. کہتے حضور یہ پچھلی قوم والے تو آگے بڑھ گئے، اتنی ساری عبادت، 1000 مہینے کی عبادت. ہماری تو عمر ہی تھوڑی ہے، 84 سال 4 مہینے ہم تو زندہ ہی نہیں رہتے. نارملی لائف تو ہماری نہیں ہے اتنی، اور اگر جی بھی لیں تو عبادت کہاں سے کریں گے؟ بڑھاپے میں کہاں سے عبادت ہوگی؟ تو حضور ہماری عمریں تھوڑی، پچھلی قومیں تو آگے بڑھ گئی. اب یہاں ذرا رکتا ہوں اور اپنا حال ہم چیک کریں. ہم افسوس کس بات پر کرتے ہیں؟ کسی کا گھر دیکھ کر آ جائیں، او ہو اتنا بڑا بنگلہ، اتنی گاڑیاں بھی گن لیتے لوگ، بلکہ کچھ لوگ تو قیمت بھی نکال لیتے. پارکنگ میں اتنے کروڑ کی گاڑی کھڑی تھی. تو اللہ کے بندو تم اچھا پھر افسوس، اپنا گھر برا لگنے لگتا ہے، اپنی نعمتیں کم لگنے لگتی ہیں کہ اتنی ساری زندگی بھی محنت کروں تو میں اس کے مقابلے میں نہیں پہنچ سکوں گا. یہ صرف دنیا والوں کو دیکھ کر افسوس کیوں ہوتا ہے ہمیں؟ یہ ذہن نہیں تھا صحابہ کرام کا. انہوں نے کہا حضور وہ نیکیوں میں آگے بڑھ گئے، ان کی عمریں زیادہ تھیں. مجھے ایک بات بتاؤ نا، کسی بڑی گاڑی والے، کسی بڑے بنگلے والے، کسی دنیا میں ترقی کرنے والے کو دیکھ کر دل میں افسوس ہوتا ہے. کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کسی تہجد گزار کو دیکھ کر خیال آئے یار یہ تہجد پڑھتا ہے میں نہیں پڑھتا ہے؟ کسی عالم دین کو دیکھ کر خیال آئے، ماشاءاللہ علامہ صاحب ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں، ان کی عمر کے کئی لوگ ہم میں سے موجود ہیں، یہ خیال نہیں آیا کہ میری ان کی عمر ایک ہے، یہ عالم بن کے میں نہیں بن گیا. کسی مفتی کو دیکھ کر، کسی حافظ کو دیکھ کر کہ یار اس کے دل میں پورا قرآن ہے، میں قرآن یاد نہیں کر سکا. یہ کیوں خیال نہیں آتا کہ یہ جنت کی طرف آگے بڑھ رہا ہے اور میں پیچھے رہ گیا؟ صرف دنیا میں لوگوں کو ترقی کرتے ہوئے یہ ہمارے سرکل ہی الٹا ہے. ہمیں اگر زندگی پرسکون گزارنی ہے تو نیکیوں میں اپنے آگے والوں کو دیکھیے اور نعمتوں میں اپنے پیچھے والوں کو دیکھیں کہ دیکھو وہ لوگ کتنی تکلیف میں، اور اللہ نے مجھے کروڑوں سے اچھا بنایا ہے، میرے ہاتھ پیر سلامت ہیں. آج بھی رمضان میں کئی لوگ ہیں جن کے گھروں میں افطار کے لیے نہیں ہے، بیچارے روڈ پر آ کر افطار کرتے ہیں. اللہ نے مجھے اور آپ کو کیسے وسیع دسترخوان دیے ہیں. ارے مجھے تو شکر ادا کرنا چاہیے تھا، مگر جب کسی مالدار آدمی سے ملا، جب کسی کے گھر پہ گئے، جب کسی کی ذرا ثروت دیکھی تو بہت سارے لوگ اپنے اندر ہی اندر مایوسی کی کیفیت میں آ جاتے ہیں. نکلو ان چیزوں سے باہر، سیکھو صحابہ کرام سے. اب جب صحابہ کرام نے نبی پاک سے کہا نا حضور یہ لوگ تو آگے بڑھ گئے، سبحان اللہ، نبی پاک کے دل اقدس پر کچھ ملال گزرا.
हाय हाय, मुस्तफ़ा करीम के दिल अक़दस पर मलाल गुजरे, रंज गुजरे, ये रब को कब गवारा है। जिब्रील अमीन आते हैं, कहते हुजूर गमज़दा ना हो, आपकी उम्मत को अल्लाह ने हर साल एक रात ऐसी दे दी है जो उस रात में इबादत करेगा अल्लाह हजरत शमऊन की 1000 महीने की गई इबादत से ज्यादा सवाब अता फरमा देगा। That is 1000 month, लैलतुल क़द्री खैरुम मिन अल्फ़ि शहर, ये वो 1000 महीनों से अफजल रात है जो हर साल हमें अता की गई है। सुभान अल्लाह। अब आओ और आसान कर दिया गया, ये नहीं कहा कि साल में कोई रात होगी, बल्कि ये भी नहीं कहा रमजान में कोई रात होगी। नबी पाक ने गुलामों पर और करम फरमा दिया, ये भी फरमा दिया, हदीस पाक का खुलासा है कि रमजान के आखिरी अशरे की ताक रातों में से किसी रात में शब कदर को तलाश कर लो, 21वीं, 23वीं, 25वीं, 27वीं या 29वीं। वाह मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, दिस इज द गोल्डन चांस। अल्लाह मुझे और आपको शब कदर नसीब फरमाए। मोर देन 84 ईयर्स, 84 साल से ज्यादा की इबादत करने का एक रात में आपको मौका मिलने वाला है। तो आप कॉन्शियस हो जाएं, तैयार हो जाएं। आखिरी अशरा घूमने फिरने और शॉपिंग सेंटर में मत जाना, ये फोकस कर लें। सबसे बेहतरीन तरीका क्या है शब कदर को पाने का? उलमा कहते हैं बंदा एतकाफ कर ले। जो एतकाफ करता है ना, उसको तो शब कदर अल्लाह के घर में मिल जाती है। तो जहां जहां हो सके एतकाफ करें। दावत इस्लामी के तहत भी दुनिया भर में एतकाफ करवाए जा रहे हैं। तो जहां आपकी मोहल्ले में आशिकान रसूल की मस्जिद हो, जिससे बन सके, दावत इस्लामी वालों के साथ एतकाफ करेंगे तो फायदा ये होगा कि आपकी एतकाफ में भी तरबियत होती रहेगी, बहुत सारी बातें मजीद सीख जाएंगे। एतकाफ नहीं कर सकते तो फिर आज मेरा एक मशवरा ले लीजिए, ये 5 ताक रातें ताक में रखें, टारगेट में रखें, मिस नहीं होनी चाहिए। क्या क्या करना है? सबसे पहले तो याद रखें, जो इशा की नमाज और फजर की नमाज बाजमात पढ़ता है उसे पूरी रात इबादत का सवाब मिलता है। ये आदत तो सारे साल की बना ले, अल्लाह तौफीक दे, सारा साल ही इशा और फजर से जमात से पढ़ लिया करो, हर रात इबादत का सवाब मिल जाएगा। लेकिन एटलीस्ट ताक रातों में इशा भी, तरावी भी और फजर, ये बाजमात आपने पढ़नी है। माशाल्लाह कई मस्जिदों में सलातुत तस्बीह होती है, सलातुत तस्बीह अदा करें। अच्छा, फिर जिक्र अस्कार की भी कोई टारगेट ले लें, क्योंकि फजूल काम तो करना नहीं है। 1200 बार दुरूद पाक पढ़ें, कलमा पाक पढ़ें, अल्लाह अल्लाह का जिक्र कर लें, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, और जो जिक्र इलाही है वो करें। उसके बाद आप कम से कम 2 से 3 पारे तिलावत का भी टारगेट रखें। तो मैंने 500 ताक रातों में तिलावत कुरान भी करनी है, सूरह मुल्क पढ़ लें। और फिर एक और मशवरा ये दूंगा कि 5 रातों में सदका दें। आपकी जितनी हैसियत, 100 रुपए कर लें, 500 कर लें, 1000 कर लें, 10,000, 1 लाख, जो अल्लाह ने आपको नवाजे, 5 एनवेलप बना लें कि मैंने ये 5 रातों में अल्लाह की राह में खर्च करना है। किसी गरीब को दे दें, किसी मस्जिद में दे दें, व्हाटएवर। लेकिन होगा क्या कि अगर इन 5 रातों में जो रात भी शब कदर हुई ना, कि जितनी वैरायटी वाले इंशाल्लाह आपने सवाब के काम किए होंगे, हर काम अल्लाह की रहमत से 1000 महीनों से ज्यादा की फजीलत हासिल कर लेगा। टारगेट करो। लोग सीजन का जब ख्याल रखते हैं, आप ख्याल रखो ना, एक जबरदस्त सीजन आ रहा है, आया हुआ है रमजान, और आखिरी ताक रातों को और आप फोकस कर लें। और फिर आखिरी बात देखें, रमजान में माशाल्लाह मस्जिदें भी भरी हुई हैं, नमाजी भी हैं। रमजान के बाद क्या हमारे ऊपर रमजान में ही नमाज फर्ज है? क्या हम रमजान में ही अल्लाह के बंदे हैं? एक्चुअली पता है होता क्या है, समझो बात। रमजान में मेरी और आपकी प्रैक्टिस करवाई जा रही है फाइनल फाइट के लिए। शैतान बंद कर दिया, एनिमी बंद है, दुश्मन बंद है, ताकि मेरे बंदे इबादत कर ले, रोजा रख ले, तगड़े हो जाए, तकवे में मजबूत हो जाए। अब शैतान आए तो मुकाबला कर सकें। मगर नजर ये आता है कि लगता है पहली बॉल पे ही आउट हो जाते हैं, पहले दिन ही मुकाबले में हार जाते हैं। अरे भाई कुछ दिन तो बाकी रखते, चांद रात भी मस्जिद खाली, मगरिब में मस्जिद भरी भी है, इशा से पहले अगर इमाम साहब ऐलान कर दें कि चांद नजर आ गया, इशा में भी नहीं आते। यार जरा सही बताओ, ये अपने दिल पे हाथ रख के सोचो, हम ये पैगाम तो नहीं दे रहे कि ऐ शैतान, जब तक तू बंद था ना हम अल्लाह के बंदे थे, अब जब तू आज़ाद हो गया हमने तेरी माननी है। ये बताओ कैसा कैसा मैसेज है। आप तो शैतान को गोया ये कहें अमल के जरिए, ऐ शैतान, हम रमजान में भी रहमान अज़्ज़ वजल के बंदे थे, रमजान के बाद भी अल्लाह की बात मानेंगे, तेरी नहीं। तो इस बार हमने बदलना नहीं है, इंशाल्लाह रमजान के बाद भी नमाजें पढ़ेंगे इंशाल्लाह। अच्छा, ये क्यों नहीं होता है? रीजन ढूंढते हैं, व्हाट इज द रीजन बिहाइंड दिस, वजह क्या है? हर बात तौबा करते हैं, 27वीं शरीफ को रो रो के तौबा करते हैं, कई लोग तो एतकाफ करते हैं, फिर क्या होता है कि यार ये ईद के दिन में गायब हो जाते हैं और फिर उसके बाद नजर ही नहीं आते। इसकी बड़ी वजह पता है क्या है? इसकी बड़ी वजह हमारी सोहबतें, हमारी कंपनीज हैं, हमारे दोस्त हैं। हमने दोस्त वो बनाए हैं कि जैसे ही चांद नजर आता है दोस्त घर पे आ जाता है, चलो भाई चांद रात हो गई, मार्केट चलते हैं, फिल्म सिनेमा की टिकट भी तो बुक करनी है ना, ड्रामा भी तो देखने जाना है, घूमना फिरना भी तो है, अरे यार नमाज पढ़नी, अरे भाई क्या हो गया, पूरा महीना तो पढ़ ली नमाज, अब क्या करना है? ऐसे दोस्तों में रहोगे तो कैसे नमाजी बनेंगे? दोस्त वो होता है जिसको देखकर खुदा याद आता है। कोई एक दोस्त है आपका और मेरा ऐसा जिसको देखकर खुदा याद आए? हमने तो ऐसे दोस्त बनाए जिसको देखकर सिनेमा याद आता है, उल्टे काम याद आते हैं। ना करें ऐसा। अगर ये सोच लिया है ना कि अब रमजान में नेक बना हूं और सारा साल नेक बनना है, वी हैव टू चेंज अवर कंपनी। हमें अपनी सोबतों को देखना होगा। अच्छों की सोबत तुझे अच्छा बना देगी, बुरे की सोबत तुझे बुरा बना देगी। दावत इस्लामी का माहौल आपके सामने है, करोड़ों लोगों की जिंदगियां बदली हैं, लाखों नौजवान चेहरे पे दाढ़ी सजाए, सर पर इमामा सजाए, आपको कहां से नजर आ रहे? बदले ना। मैं तो आपको उस हॉस्पिटल का पता बता रहा हूं, उस शिफा खाने का पता बता रहा हूं। आप भी कभी कभी कहते हैं सही डॉक्टर बताओ जिससे इलाज सही होता हो। आपने कोई प्रैक्टिस की है तो बताना, मुझे भी ऑपरेशन कराना है। मैं तो आपको शिफा खाने का एड्रेस बता रहा हूं कि जहां कईयों को इलाज हो चुका है, कई माशाल्लाह नेक बन चुके हैं। आइए आप भी शामिल हो जाएं, हम सब मिलकर सुन्नतों पर अमल करेंगे। तो दावत इस्लामी वालों से, नेक लोगों से दोस्ती कर लें ताकि नमाजों की पाबंदी रहे, इज्तिमा की पाबंदी रहे, मदनी काफिलों में जाते रहें, तो इंशाअल्लाह ये गुनाहों वाली आदतें खत्म हो जाएंगी और हम पक्के नमाजी बन जाएंगे।
اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی رمضان کی برکتیں بھی عطا فرمائے, لیلۃ القدر کی برکتیں بھی عطا فرمائے, اور رمضان کے بعد بھی ہمیں عبادتوں میں مصروف رہنا نصیب فرمائے. رمضان میں خوب سخاوت کیجیے, اللہ کی راہ میں خرچ کیجیے, غریبوں کی عید اچھی کیجیے, ان کے دسترخوان وسیع کر دیجیے, اللہ آپ کو نوازے گا. اپنی زکوٰۃ پوری دیجیے, اپنی عطیات دل کھول کر دیجیے. زکوٰۃ دیتے وقت, عطیات دیتے وقت سب سے پہلے خیال اپنے غریب رشتہ داروں کا رکھیے. تو دوستوں, یہ تھا ہمارا ایکشن جو آپ نے دیکھا. مولانا عبدالحبیب عطاری صاحب کا بیان تھا یہ, اور بڑا بہترین دلچسپ بیان تھا یہ رمضان کے تعلق سے. دوستوں, رمضان آنے والے ہیں, اور انشاءاللہ نہ چاہتا ہوں میں پورے رمضان سے پہلے بھی اور رمضان میں بھی رمضان کے ہی ٹاپک پر انشاءاللہ نہ چاہتا ہوں میں پوری کوشش کروں گا کہ بیان ڈالوں. ہر ٹاپک پہ, کوئی بھی ٹاپک ہو, رمضان کی فضیلتوں کے بارے میں, رمضان کے روزوں کے بارے میں, صدقہ خیرات کے بارے میں, زکوٰۃ کے بارے میں, تراویح کے بارے میں, کسی بھی ٹاپک پہ اگر آپ کو ویڈیو سننی ہو, سمجھنی ہو, تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کریے گا, اور تمام بیان آپ کو میرے چینل پہ آپ کو ملیں گے. ہر ٹاپک پہ انشاءاللہ نہ چاہتا ہوں مل جائیں گے. اور اگر آپ کو کوئی ٹاپک پہ یا کسی پہ کچھ چاہیے, کوئی ایسی ویڈیو, تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا. انشاءاللہ نہ چاہتا ہوں ہم اس پہ بھی ضرور ریئیکشن دیں گے, آپ کی فرمائش پوری کرنے کی پوری کوشش کریں گے. اور امید آپ کو یہ ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی دوستوں. رمضان کے ٹاپک سے تو آپ نے دیکھ لیا کہ سجدہ جو آدمی کرتا ہے, ایک سجدے پہ اللہ تعالیٰ جنت میں ایک محل دے گا. اب پورے جوڑ لیجیے کتنے سجدے آپ کریں گے رمضان شریف جو آ رہے ہیں, اور اس میں کتنے محل آپ ایک دن میں جنت میں آپ کے لیے تیار ہو جائے گا, جو اس بیان میں دوستوں بتایا گیا. باقی اس مہینے کی فضیلتیں, برکتیں, رحمتیں تو یہ ہم سب جانتے ہیں کہ بے پناہ اللہ تعالیٰ اس مہینے میں اپنے رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے. برکتیں, ہر چیز میں برکت ہوتی ہے, ہر چیز میں. تو یہ تو ہم سب جانتے ہیں. تو یہ بھی ویڈیو ضروری تھی. یہ فرسٹ پارٹ انشاءاللہ نے جو پورا ہوا ہے, ویڈیو کو اپنی یہی ختم کرتے ہیں. اب انشاءاللہ تو سیکنڈ پارٹ میں اس کا ہم آپ سے ملاقات کریں گے. تب تک لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.